सुबह 9 बजे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं असद सुबहानी और मैं हूं हीरा जावेद। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको अहम खबर दें। पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो कहते हैं कठपुतली निजाम से जमहूरियत छीन कर रहेंगे। गिलगित बल्तिस्तान में असेंबली बनाएंगे, ऐसा सियासतदान नहीं जो अपने वादों से मुकर जाऊं। भुट्टो का नवासा हूं, यू टर्न नहीं लेता। पीटीआई ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा का बुरा हाल कर दिया। गिलगित बल्तिस्तान में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब। आपको बताएं कि बिलावल भुट्टो ने खिताब करते हुए कहा है कि पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो कहते हैं कठपुतली निज़ाम से जमहूरियत छीन कर रहेंगे। गिलगित बल्तिस्तान में असेंबली बनाएंगे, ऐसा सियासतदान नहीं जो अपने वादों से मुकर जाऊं। भुट्टो का नवासा हूं, यू टर्न नहीं लेता। पीटीआई ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा का बुरा हाल कर दिया। गिलगित बल्तिस्तान में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब। अपडेट कर रहे हैं आपको अहम खबर से मुतल्लिक। आपको बताएं कि पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो कहते हैं कठपुतली निजाम से जमहूरियत छीन कर रहेंगे। गिलगित बल्तिस्तान में असेंबली बनाएंगे, ऐसा सियासतदान नहीं जो अपने वादों से मुकर जाऊं। भुट्टो का नवासा हूं, यू टर्न नहीं लेता। पीटीआई ने पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा का बुरा हाल कर दिया। गिलगित बल्तिस्तान में वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब। दूसरी जानिब पीडीएम के सरबराह मौलाना फजल रहमान की हुकूमत पर कड़ी तनकीद। कहते हैं मुल्क में कोई हुकूमत नहीं है, इंतजामी ढांचा बिखरा हुआ है, पूरे मुल्क में इस्तिराब और बेचैनी की सूरत हाल है। अब सूरत हाल ऐसी नहीं है कि नैब को मजीद बर्दाश्त किया जा सके। सिंध पुलिस का रद्द अमल इस बात की निशानदेही है कि पानी सर से गुजर गया है, हम जेलों की तरफ रुख मोड़ने को तैयार हैं। अपडेट कर रहे हैं आपको अहम खबर से मुतल्लिक। आपको बताएं कि मौलाना फजल रहमान कहते हैं मुल्क में कोई हुकूमत, इंतजामी ढांचा बिखरा हुआ है, पूरे मुल्क में इस्तिराब और बेचैनी की सूरत हाल है। अब सूरत हाल ऐसी नहीं कि नैब को मजीद बर्दाश्त किया जा सके। सिंध पुलिस का रद्द अमल इस बात की निशानदेही है कि पानी सर से गुजर गया, हम जेलों की तरफ रुख मोड़ने को तैयार हैं। अपडेट कर रहे हैं आपको अहम खबर से मुतल्लिक। आपको बताएं कि मौलाना फजल रहमान कहते हैं मुल्क में कोई हुकूमत नहीं, इंतजामी ढांचा बिखरा हुआ है। मुशीर दाखिला शहजाद अकबर कहते हैं अब तो आईजी अगवा नहीं, एफआईआर दर्ज क्यों नहीं कराते? अगर आईजी को अगवा किया गया होता तो क्या पुलिस का बयान आता? मुराद अली शाह बताएं क्या छुपाने की कोशिश कर रहे हैं? नून लीग ने आज फिर कुलभूषण के नाम पर आवाम को गुमराह करने की कोशिश की है। अपडेट कर रहे हैं आपको अहम खबर से मुतल्लिक। मुशीर दाखिला शहजाद अकबर कहते हैं अब तो आईजी अगवा नहीं, एफआईआर दर्ज क्यों नहीं कराते? अगर आईजी को अगवा किया गया होता तो क्या पुलिस का बयान आता? मुराद अली शाह बताएं क्या छुपाने की कोशिश कर रहे हैं? नून लीग ने आज फिर कुलभूषण के नाम पर आवाम को गुमराह करने की कोशिश की है। अपडेट कर रहे हैं आपको अहम खबर से मुतल्लिक। आपको बताएं कि मुशीर दाखिला शहजाद अकबर कहते हैं अब तो आईजी अगवा नहीं, एफआईआर दर्ज क्यों नहीं कराते? अगर आईजी को अगवा किया गया होता तो क्या पुलिस का बयान आता? मुराद अली शाह बताएं क्या छुपाने की कोशिश कर रहे हैं? नून लीग ने आज फिर कुलभूषण के नाम पर आवाम को गुमराह करने की कोशिश की है। वज़ीर इत्तला शिबली फराज ने भी हुकूमत को आड़े हाथों लिया। वज़ीर आला सिंध ने असेंबली फ्लोर पर सफेद झूठ बोला। सिंध हुकूमत की नाअहली को छुपाने की कोशिश की जा रही है। मज़ार कायद पर हुल्लड़बाजी कानून की खिलाफ वर्जी है। ये लोग कमरे में एक बात करते हैं, बाहर आकर दूसरी बात करते हैं। सियासी फायदे के लिए ड्रामा रचाया जा रहा है। बनारसी ठगों का दूसरा ग्रुप मुस्लिम लीग नून है। आपको बताएं कि वज़ीर इत्तला शिबली फराज ने अपोजिशन पर कड़ी तनकीद की है। कहा है कि वज़ीर आला सिंध ने असेंबली फ्लोर पर सफेद झूठ बोला। सिंध हुकूमत की नाअहली को छुपाने की कोशिश की जा रही है। मज़ार कायद पर हुल्लड़बाजी कानून की खिलाफ वर्जी है। ये लोग कमरे में एक बात करते हैं, बाहर आकर दूसरी बात करते हैं। सियासी फायदे के लिए ड्रामा रचाया गया। बनारसी ठगों का दूसरा नाम मुस्लिम लीग नून है।
सूबाई वज़ीर इत्तलात फयाजुल हसन चौहान कहते हैं, एक तरफ वज़ीर आला सिंध कहते हैं कि मज़ार कायद पर अच्छा नहीं हुआ, दूसरी तरफ कहते हैं आईजी कंट्रोल में नहीं है। मिक्स अचार पार्टी रिटायर्ड कैप्टन के लिए चीख रही है। मजमूम एजेंडे के तहत इदारों पर तनकीद हो रही है। अपडेट कर रहे हैं आपको अहम खबर से मुतल्लिक। सूबाई वज़ीर इत्तलात फयाजुल हसन चौहान कहते हैं, एक तरफ वज़ीर आला सिंध कहते हैं मज़ार कायद पर अच्छा नहीं हुआ, दूसरी तरफ कहते हैं आईजी कंट्रोल में नहीं। मिक्स अचार पार्टी रिटायर्ड कैप्टन के लिए चीख रही है। मजमूम एजेंडे के तहत इदारों पर तनकीद हो रही है। वज़ीर इत्तलात पंजाब फयाजुल हसन चौहान कहते हैं, एक तरफ वज़ीर आला सिंध कहते हैं कि अच्छा नहीं हुआ, दूसरी जानिब कहते हैं कि आईजी कंट्रोल में नहीं है। उनका कहना था कि मिक्स अचार पार्टी है। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा शाहिद खाकान अब्बासी कहते हैं, गवर्नर सिंध की कुर्बानी से काम नहीं चलेगा। कैप्टन रिटायर्ड सफदर की गिरफ्तारी का वाकया शुकूक व शुबहात को जन्म दे रहा है। आर्मी एक्ट के तहत आर्मी चीफ अपने अफसरान की तफ्तीश कर सकते हैं। मुल्क में आइन की खिलाफ वर्जी हो रही है। आईजी के घर का मुहासरा करने वाले दोनों इदारे विफाक के मातहत हैं। जिस मुल्क में चादर और चारदीवारी का तकद्दुस पामाल किया जाए, उसके तहफ़्फ़ुज़ का क्या बनेगा। आपको बताएं कि मुस्लिम लीग नून के रहनुमा की जानिब से सवालात उठाए गए हैं। उनका कहना है कि गवर्नर सिंध की कुर्बानी से काम नहीं चलेगा। कैप्टन रिटायर्ड सफदर की गिरफ्तारी का वाकया शुकूक व शुबहात को जन्म दे रहा है। आर्मी एक्ट के तहत आर्मी चीफ अपने अफसरान की तफ्तीश कर सकते हैं। मुल्क में आइन की खिलाफ वर्जी हो रही है। आईजी के घर का मुहासरा करने वाले दोनों इदारे विफाक के मातहत हैं। जिस मुल्क में चादर और चारदीवारी का तकद्दुस पामाल किया जाए, उसके तहफ़्फ़ुज़ का क्या बनेगा। जबकि मुस्लिम लीग नून के रहनुमा एहसन इकबाल कहते हैं, वज़ीर आज़म ने कुलभूषण के लिए सुपर एनआरओ निकाला, बताएं वो किस पॉलिसी के तहत निकाला गया। वज़ीर आज़म इमरान नियाज़ी इंतकाम का एजेंडा रखते हैं। पाकिस्तान की ताकत को नुकसान पहुंचाने के लिए इनको मुसल्लत किया गया। हालांकि इस वक्त मुल्क का सबसे बड़ा मसला महंगाई है। एहसन इकबाल कहते हैं, मुल्क का सबसे बड़ा मसला महंगाई और फिर महंगाई है। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा एहसन इकबाल कहते हैं, वज़ीर आज़म ने कुलभूषण के लिए सुपर एनआरओ निकाला, बताएं वो किस पॉलिसी के तहत निकाला गया। वज़ीर आज़म इमरान नियाज़ी इंतकाम का एजेंडा रखते हैं। उधर सिंध हुकूमत ने कैप्टन रिटायर्ड सफदर की गिरफ्तारी और आईजी सिंध को हिरासत करने के मामले पर 5 रुकनी कमेटी तश्कील दे दी है। कमेटी में सूबाई वज़ीर इत्तलात सैयद नासिर हुसैन शाह, वज़ीर तालीम सैयद गनी और तर्जुमान सिंध मुर्तज़ा वहाब 5 रुकनी कमेटी में शामिल हैं। कमेटी तहकीकात मुकम्मल करने के बाद वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह को रिपोर्ट पेश करेगी। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल बड़े मिशन पर इस्लामाबाद पहुंच गए। वजीर आजम इमरान खान से इस्लामाबाद में 1-on-1 मुलाकात करेंगे। गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल वज़ीर आज़म को कैप्टन रिटायर्ड सफदर की गिरफ्तारी के बाद पैदा होने वाली सूरत हाल पर ब्रीफ करेंगे। सिंध पुलिस के रद्द-ए-अमल से मुतालिक रिपोर्ट भी वज़ीर आज़म को पेश की जाएगी। आपको बताएं कि आज वज़ीर आला सिंध वज़ीर आज़म इमरान खान से मुलाकात करेंगे। डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली कासिम सूरी कहते हैं, ज़ाती मफाद की सियासत कामयाब नहीं होगी। नफरत और इंतशार की सियासत करने वाले मुल्क के खैर खा नहीं हो सकते। डिप्टी स्पीकर कौमी असम्बली कासिम सूरी का कहना था कि मुल्क में कुछ अनासर मुजरमों के दिफा में मसरूफ़ है। अपोजिशन अपनी करप्शन और चोरी बचाने की कोशिश में मसरूफ़ अमल है। आज नवाज शरीफ लंदन से बैठकर मुल्क दुश्मन बातें करते हैं। तवील अरसे तक हुकूमतों में रहने वाले बताए कि उन्होंने मुल्क के लिए क्या किया। कराची गुलशन इकबाल में धमाके की सीसीटीवी फुटेज मंजर आम पर आ गई है। बिल्डिंग के पिलर सड़क पर आ गिरे। दूसरी जानिब गुलशन इकबाल मस्कन चौरंगी के करीब धमाके से इमारत के तबाह होने का मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। एक रोज कबल निजी बैंक में गैस लीकेज के बायस धमाके में 5 अफराद जाबाक और 27 जख्मी हो गए थे।
मुकदमा निजी बैंक के ऑपरेशन मैनेजर मोहम्मद आरिफ की मुद्दईयत में गुलशन इकबाल थाने में दर्ज कर लिया गया है। मुकदमे में कत्ल बिलसबब और नुकसान पहुंचाने की दफा दर्ज की गई हैं। नैब तफ्तीशी टीम ने नारोवाल स्पोर्ट्स सिटी केस में लीगी रहनुमा एहसन इकबाल के खिलाफ रेफरेंस तैयार कर लिया है। चेयरमैन नैब जावेद इकबाल की ज़ेर सदारत एग्जीक्यूटिव बोर्ड के इजलास में रेफरेंस दायर करने की मंजूरी दी जाएगी। इजलास में करप्शन रेफरेंसेस, इन्वेस्टिगेशंस और इंक्वायरीज की भी मंजूरी दी जाएगी। वज़ीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी फवाद चौधरी कहते हैं 17 साल बाद पाकिस्तान का करंट अकाउंट खसारा बाहर आ गया है। वज़ीर साइंस का कहना था कि 17 साल में पहली बार एक्सपोर्ट और तहसीलात हमारी दरामदात से ज़्यादा है। हुकूमत ने खर्चे कम किए, इसलिए अखराजात भी कम हुए। और यहाँ पर अहम खबर शामिल करेंगे। लाहौर में डॉल्फिन पुलिस का पंजाब यूनिवर्सिटी के करीब डाकुओं से आमना सामना। डाकुओं की फायरिंग से तालिबा फातिमा जां बहक। डाकू समनाबाद मिल्लत पार्क में यके बाद दीगरे वारदात करके फरार हुए थे। अफसोसनाक खबर आपको दे रहे हैं लाहौर से, जहाँ पर डॉल्फिन फोर्स का पंजाब यूनिवर्सिटी के करीब डाकुओं से आमना सामना। डाकुओं की फायरिंग से तालिबा फातिमा जां बहक। डाकू समनाबाद से मिल्लत पार्क में यके बाद दीगरे वारदात करके फरार हुए थे। आपको अपडेट कर रहे हैं कि पंजाब यूनिवर्सिटी के करीब डाकुओं ने डॉल्फिन टीम पर फायरिंग कर दी। डॉल्फिन पुलिस ने तीनों मुसल्लह डाकू को गिरफ्तार कर लिया। आईजी पंजाब इनाम गनी का पंजाब यूनिवर्सिटी के करीब पुलिस मुकाबले का नोटिस डीआईजी ऑपरेशंस लाहौर को वाक़े की तहकीकात अपनी निगरानी में करवाने का हुक्म दे दिया है। डीआईजी ऑपरेशन तहकीकाती रिपोर्ट जल्द अज जल्द भिजवाए, आईजी पंजाब का हुक्म। इस पर बात करने के लिए लाहौर से हमारे साथ मौजूद है नुमाइंदा टीवी टुडे शहराज निसार। शहराज निसार, इस अफसोसनाक वाक़े की तफसीलात बताइएगा। बिल्कुल, दिन दहाड़े डकैती की वारदातें तो ऐसे बढ़ती जा रही हैं। पुलिस जो है वो अपने ही चक्रों में है। सीसीपी लाहौर 3 दिन की छुट्टी पे है। आईजी कराची, पूरे पाकिस्तान में पुलिसिंग जो है वो खत्म हो गई है। आपको मैं बताऊं कि पिछले 24 घंटों में लाहौर में 72 वारदातें हुई हैं और एक हफ्ते का अगर हम आपको बताएं तो उसमें 281 वारदातें हो चुकी हैं। और दिन दहाड़े अगर 3 डाकू पंजाब यूनिवर्सिटी के करीब लूटमार कर रहे हैं, वहां पे चाइनीज एम्बेसी है, वहां पे सिक्योरिटी लगी हुई है, गार्डन टाउन थाना साथ है, चौकी साथ है, और वहां पे वो लूटमार कर रहे हैं। डॉल्फिन ही अचानक पहुंची है वहां पे और उनके साथ उनका मुकाबला हुआ है। इस दौरान जो है वो डाकुओं ने इतनी शदीद फायरिंग की है कि राहगीर खातून जो है वो मौका पर ही जाँ बहक हो गई है। डाकू फिलहाल पकड़े गए हैं, तीनों ही पकड़े गए हैं। उन्होंने डॉल्फिन एहलकारों ने ही पकड़ा है और उसके बाद फिर आईजी पंजाब ने फौरी एक नोटिस लेते हुए बयान जारी किया, जी मजीद तफ्तीश करेंगे। शहराज निसार, ये भी बताइएगा इस अफसोसनाक वाक़े में पंजाब यूनिवर्सिटी की तालिबा भी जाँ बहक हुई है, उसकी पहचान किस नाम से हुई है, और ये बताइएगा कि यूनिवर्सिटी की जानिब से क्या रद्द-ए-अमल दिया गया है। जी, पंजाब यूनिवर्सिटी की जानिब से जो है सख्त एहतजाज किया गया है। पुलिस मुस्लिम टाउन थाना पास है, गार्डन टाउन है, पंजाब यूनिवर्सिटी के अंदर चौकी बनी हुई है और दिन दहाड़े इस तरह की वारदातें हो रही हैं। लाश जो है वो इस वक्त पोस्टमार्टम के लिए भिजवा दी गई है और उन्होंने जो तीनों डाकू हैं वो बहुत ही मुश्किल से जो है मुतलका थाने के सपोर्ट किए गए हैं। जो जमीयत के कुछ लोग हैं और बहुत से तालिब इल्म जो है वो उनका ये कहना था कि इनको हम खुद अंदर लेके जाएंगे। फिर डीआईजी ऑपरेशन वहां पे पहुंचे हैं अभी और उन्होंने जो है वो इन तीनों डाकुओं को जो है वो हिरासत में लिया और इनसे 11 मोबाइल बरामद हुए हैं तीनों से। ये पीछे भी वारदातें करके आ रहे थे। समनाबाद से ये शुरू हुए हैं वारदातें करने और पंजाब यूनिवर्सिटी तक पहुंच गए हैं। 11 मोबाइल बरामद हुए हैं, 3 पिस्टल है इनके पास, 2 मोटरसाइकिलें हैं और ये वारदातें कर रहे हैं। किसी सेफ सिटी के कैमरे में ये नजर नहीं आए। अचानक अगर डॉल्फिन पुलिस से मुकाबला ना होता तो ये यहाँ से भी भाग जाते। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया शहराज निसार, आप हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। लाहौर में डॉल्फिन पुलिस का पंजाब यूनिवर्सिटी के करीब डाकुओं से आमना सामना। डाकुओं की फायरिंग से तालिबा फातिमा जां बहक। डाकू समनाबाद मिल्लत पार्क में यके बाद दीगरे वारदात करके फरार हुए थे। पंजाब यूनिवर्सिटी के करीब डाकुओं ने डॉल्फिन टीम पर फायरिंग कर दी। डॉल्फिन पुलिस ने तीनों मुसल्लह डाकुओं को गिरफ्तार कर लिया, जबकि आईजी पंजाब इनाम गनी का पंजाब यूनिवर्सिटी के करीब पुलिस मुकाबले का नोटिस और तालबा के जाँ बहक होने पर यूनिवर्सिटी इंतजामिया की जानिब से एहतजाज किया गया है।
مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی، لیکن اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے۔ ہم سب صحیح تعلیمی اداروں کی تلاش میں رہتے ہیں، کیونکہ ہم جانتے ہیں یہ صرف کلاسز لینا اور امتحانات دینا ہی نہیں ہے، بلکہ یہ ادارے ہمارا دنیا کے بارے میں نظریات تبدیل کرتے ہیں۔ لیڈز یونیورسٹی وہی جگہ ہے جہاں پر آپ اپنی شخصیت کو مزید نکھار سکتے ہیں۔ ہم آپ کی پوشیدہ صلاحیتوں کو اجاگر کر کے آپ کو ایک بااعتماد اور قابل شخصیت بناتے ہیں۔ مزید معلومات کے لیے رابطہ کریں۔ جھوٹ نہیں صرف سچ، مبالغہ نہیں صرف حقائق، پروپیگنڈا نہیں صرف معلومات، تجزیہ نہیں صرف رپورٹنگ، حکومتی اقدامات، اپوزیشن کے بیانات، سب بتاؤں گا ٹی وی ٹوڈے پر۔ میں ہوں شعیب ہاشمی، خبر سب سے پہلے۔ ٹی وی ٹوڈے، خبر سب سے پہلے۔ خدا کے لوگوں، خدا کی خاطر گواہ رہنا، وطن کی حرمت پہ جان دے کر، اپنی مٹی کا قرض لے کر ہم وطن کو بچا رہے ہیں، فرض اپنا نبھا رہے ہیں۔ خدا کے لوگوں، خدا کی خاطر گواہ رہنا، تمہاری سرحد کی پوسٹوں پہ شہید ہو کر ہم خون اپنا بہا رہے ہیں۔ خدا کے لوگوں، خدا کی خاطر گواہ رہنا، ہمارے گاؤں میں تم جو جاؤ تو دیکھنا تم وطن کا پرچم پہن کے جب ہم واپس گھروں کو لوٹتے ہیں تو دیکھنا تم کہ بوڑھے کندھے جوان لاشیں اٹھا رہے ہیں، وطن پہ اپنے جوان بیٹے نثار کر کے مسکرا رہے ہیں، ننھے بچے خوشی سے قبروں پہ پھولوں کی چادر چڑھا رہے ہیں، وطن کی عظمت بڑھا رہے ہیں۔ خدا کے لوگوں، خدا کی خاطر گواہ رہنا، خدا کے لوگوں، خدا کی خاطر گواہ رہنا، وطن کی حرمت پہ جان دے کر، اپنی مٹی کا قرض لے کر ہم وطن کو بچا رہے ہیں، فرض اپنا نبھا رہے ہیں۔ خدا کے لوگوں، خدا کی خاطر۔ بریک کے بعد خوش آمدید۔ بات کریں گے کرونا وائرس کے حوالے سے۔ پاکستان میں کورونا سے مزید 10 مریضوں کا انتقال، تعداد 6702 ہو گئی۔ 736 افراد میں وائرس کی تشخیص، 3,25,480 مریض، 3,09,136 صحتیاب، 9,378 مریض زیر علاج۔ نیشنل کمانڈ اینڈ آپریشن سینٹر کے تازہ اعداد و شمار کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 736 نئے کیسز رپورٹ ہوئے۔ پنجاب میں 1,02,107، سندھ میں 1,42,641، خیبر پختونخوا میں 38,810، بلوچستان میں 15,738، گلگت بلتستان میں 4,107، اسلام آباد میں 18,438، جبکہ آزاد کشمیر میں 3,639 کیسز رپورٹ ہوئے ہیں۔ دنیا بھر میں کرونا سے 11,36,000 ہلاکتیں، تعداد 4,14,00,000، امریکہ میں 2,27,409، برازیل میں 1,55,000، بھارت میں 1,16,000، میکسیکو میں 87,000، اسپین میں 34,666، فرانس میں 34,084، روس میں 25,000 اور سعودی عرب میں 5,235 اموات۔ امریکہ کورونا وائرس سے متاثر ہونے والے ممالک میں پہلے نمبر پر ہے۔
امریکہ میں اموات کی تعداد 2,27,409 تک پہنچ گئی ہے، جبکہ متاثرہ افراد کی تعداد 85,84,819 تک پہنچ گئی ہے۔ بھارت کورونا کے اعتبار سے دنیا بھر میں دوسرے نمبر پر ہے، جہاں کورونا سے اب تک ہونے والی اموات کی تعداد 1,16,000 سے زائد ہو گئی ہے، جبکہ 77,06,000 سے زائد افراد میں وائرس کی تشخیص ہو چکی ہے۔ برازیل میں کورونا سے ہونے والی اموات کی مجموعی تعداد 1,55,000 سے زائد ہو گئی ہے، جبکہ متاثرہ افراد کی تعداد 53,649 تک پہنچ گئی ہے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی زیر صدارت اعلیٰ سطحی اجلاس پنجاب میں اعلیٰ تعلیم کے فروغ کے لیے کیے گئے اقدامات اور فیوچر پلاننگ کا جائزہ لیا گیا۔ اجلاس میں وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار کی اعلیٰ تعلیم کے فروغ کے لیے مؤثر اور مربوط اقدامات کرنے کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ کا کہنا تھا کہ اعلیٰ تعلیم کے فروغ کے لیے ہر طرح کے وسائل مہیا کیے جائیں گے۔ کوئٹہ میں نان بھائیوں نے روٹی کی قیمت میں اضافہ نہ کرنے کے خلاف آج غیر معینہ مدت کے لیے ہڑتال کرنے کا اعلان کر دیا۔ 100 کلو آٹا 7,000 میں فروخت ہو رہا ہے، اس لیے 320 گرام کی روٹی 30 روپے میں فروخت کرنا چاہتے ہیں۔ نان بھائیوں کا مطالبہ اپڈیٹ کر رہے ہیں آپ کو اہم خبر سے متعلق۔ کوئٹہ میں نان بھائیوں نے روٹی کی قیمت میں اضافہ نہ کرنے کے خلاف آج غیر معینہ مدت کے لیے ہڑتال کرنے کا اعلان کر دیا۔ 100 کلو آٹا 7,000 میں فروخت ہو رہا ہے، اس لیے 320 گرام کی روٹی 30 روپے میں فروخت کرنا چاہتے ہیں۔ نان بھائیوں کا مطالبہ سامنے آیا ہے۔ عوام پریشان ہے، بجلی کی قیمت میں 1 روپے 36 پیسے فی یونٹ اضافے کا امکان ظاہر کیا جا رہا ہے۔ سینٹرل پاور پرچیزنگ کمپنی نے بجلی مہنگی کرنے کی درخواست نیپرا میں جمع کرا دی ہے۔ سی پی پی کی جانب سے بجلی ستمبر کی فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں بڑھانے کی درخواست کی گئی ہے۔ نیشنل الیکٹرک پاور ریگولیٹری اتھارٹی 29 اکتوبر کو سماعت کے بعد فیصلہ کرے گی۔ دوسری جانب نیپرا نے 1 سال میں 8 بجلی پیداواری کمپنیوں کے لائسنس منسوخ کر دیے ہیں۔ اتھارٹی نے 25 بجلی پیداواری کمپنیوں کے لائسنس میں ترمیم بھی کی ہے۔ وابڈا نے سیلاب کے مؤثر کنٹرول اور سیلابی پانی کو ذخیرہ کرنے کے لیے روہتاس ڈیم تعمیر کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ منصوبے سے 100 میگا واٹ سستی بجلی پیدا ہوگی۔ چیئرمین وابڈا لیفٹیننٹ جنرل ریٹائر مزمل حسین کا ایک اجلاس میں کہنا تھا، روہتاس ڈیم میں ملک کو سیلاب کی تباہ کاریوں سے بچانے میں اہم کردار ادا کرے گا، جبکہ منصوبے کی بدولت سیلابی پانی کو بھی ذخیرہ کیا جائے گا۔ اضافی زمین زیر کاشت لائی جا سکے گی۔ چیئرمین وابڈا نے کہا کہ ملک میں پانی کے متعدد منصوبے زیر تعمیر ہیں اور ان پر تعمیراتی کام کی پیش رفت تسلی بخش ہے۔ وفاقی حکومت نے نواز شریف کی وطن واپسی کے لیے برطانیہ کو خط لکھ دیا۔ برطانیہ نے تصدیق کر دی ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کے مشیر برائے احتساب و داخلہ مرزا شہزاد اکبر نے 5 اکتوبر کو برطانوی وزیر داخلہ پر پٹیل کو بتایا ہے کہ خط پر کہا گیا ہے کہ نواز شریف ملک میں کرپشن کے ذمہ دار ہیں اور امید ہے کہ برطانوی وزیر داخلہ کرپشن کے ذمہ داروں کو ملک واپسی کے لیے پاکستانی حکومت کی کوششوں میں تعاون کریں گے۔ خط میں برطانوی وزیر داخلہ سے نواز شریف کو واپس بھیجنے کے لیے اپنے وسیع اختیارات کا استعمال کرنے پر زور دیا گیا ہے۔ لاہور کے نجی اسکول میں بریسٹ کینسر کے حوالے سے تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ مقررین نے زور دیا کہ دیہی علاقوں کی خواتین کو آگاہی کی ضرورت ہے، اس حوالے سے مہم چلانی چاہیے۔ لاہور کے نجی اسکول میں ہونے والی تقریب کے مہمان خصوصی پروین سرور تھیں۔ ایم پی اے سعدیہ سہیل، سابق صوبائی وزیر عمران مسعود، سماجی کارکن رضوانہ غضنفر اور دیگر نے تقریب میں شرکت کی۔ پروین سرور کا کہنا تھا کہ بریسٹ کینسر تیزی سے پھیل رہا ہے۔
دیہاتی علاقوں میں خواتین بریسٹ کینسر کا شکار زیادہ ہیں، لیکن وہ کسی کو نہیں بتاتی۔ خواتین سنجیدگی کا مظاہرہ کریں۔ ایم پی اے سعدیہ سہیل کا کہنا تھا کہ کینسر کا نام سنتے ہی موت سمجھ آتی ہے، ہمیں نا امید نہیں ہونا چاہیے۔ عمران مسعود کا کہنا تھا کہ اسکول کالج بہت اچھی جگہ ہے جہاں بریسٹ کینسر کے حوالے سے آگاہی دی جائے۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ پاکستان سے طبی عملے کی کھیپ کویت پہنچ گئی ہے۔ 10 سال بعد پاکستان ہیلتھ کیئر پروفیشنلز کو خلیجی ممالک بھیجا گیا ہے۔ معاون خصوصی سمندر پار پاکستانی زلفی بخاری نے کہا ہے کہ 226 ڈاکٹروں، پیرامیڈکس اور نرسوں کو کل کویت بھیجا جائے گا۔ کویت 1000 سے زائد پاکستانی ہیلتھ پروفیشنلز کو روزگار فراہم کرنے کا خواہاں ہے۔ زلفی بخاری نے کہا کہ کویت کو افرادی قوت کی برآمد کی بحالی پاکستان کے لیے ایک تاریخی لمحہ ہے۔ 10 برسوں میں کوئی بھی ہنرمند فرد خلیجی ممالک نہیں بھیجا گیا۔ افغان صوبے تخار میں افغان فورسز کا فضائی حملہ، میزائل مدرسے پر جا گرا، 12 بچوں سمیت 18 افراد جاں بحق، 14 زخمی۔ مدرسہ کارلا گاؤں میں واقع ہے، لاشوں اور زخمیوں کو ہسپتال پہنچا دیا گیا۔ آپ کو بتائیں کہ افغان صوبے تخار میں افغان فورسز کا فضائی حملہ، میزائل مدرسے پر جا گرا، 12 بچوں سمیت 8 افراد جاں بحق جبکہ 14 زخمی ہو گئے۔ مدرسہ کارلا گاؤں میں واقع ہے، لاشوں اور زخمیوں کو اسپتال منتقل کر دیا گیا ہے جبکہ اس افسوسناک واقعے میں 18 ہلاکتیں ہوئی ہیں۔ سابق افغان وزیراعظم گلبدین حکمت یار کہتے ہیں بھارت افغانستان میں ماضی کی غلطیاں نہ دہرائے، افغان جنگ کسی کے مفاد میں نہیں ہے، امریکہ طالبان امن معاہدے کی حمایت کرتے ہیں۔ انسٹیٹیوٹ آف پالیسی اسٹڈیز اسلام آباد میں خطاب کرتے ہوئے سربراہ حزب اسلامی اور سابق وزیر اعظم افغانستان گلبدین حکمت یار کا کہنا تھا افغان سرزمین کسی کے خلاف استعمال کرنے کی اجازت نہیں دیں گے، امریکہ کو افغانستان سے جانا ہوگا۔ گلبدین حکمت یار کا کہنا تھا کہ افغان گروپوں کو ایک نیوٹرل مقام پر مذاکرات کرنا ہوں گے، پرامن اور خوشحال پاکستان اور افغانستان کا خواہاں ہوں۔ ویڈیو شیئرنگ ایپ ٹک ٹاک سے پابندی اٹھانے کے اقدام پر چین نے پاکستان کا شکریہ ادا کیا۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ ہمیں خوشی ہے کہ دوستانہ مشاورت کے بعد یہ معاملہ حل کیا گیا۔ چینی وزارت خارجہ کے ترجمان کے مطابق پاکستان کی جانب سے اس اقدام کو سراہتے ہیں۔ چینی حکومت کی جانب سے اپنے ملک کی کمپنیوں کو سختی سے ہدایت کی جاتی ہے کہ وہ وہاں کے مقامی اور بین الاقوامی قوانین، رسم و رواج اور مذہبی عقائد کا احترام کریں۔ ہمیں خوشی ہے کہ دوستانہ مشاورت کے بعد یہ معاملہ حل کیا گیا۔ پہلی دفعہ دلہن شادی کے جوڑے میں کرکٹ پچ پر آ گئی۔ بنگلہ دیشی کرکٹ ٹیم کے کھلاڑی سنجیدہ اسلام شادی کا جوڑا پہنے بلہ تھامے پچ پر آ گئیں تو سوشل میڈیا پر دھوم مچ گئی۔ کھلاڑی خاتون کا گراؤنڈ میں برائیڈل شوٹ خوب مقبولیت حاصل کر رہا ہے۔ بنگلہ دیشی ویمن کرکٹ ٹیم کی کھلاڑی سنجیدہ اسلام 16 اکتوبر کو فرسٹ کلاس کرکٹ میں مستی کے ساتھ شادی کے بندھن میں بندھ گئی ہیں۔ انہوں نے اپنی شادی پر فوٹو شوٹ کروایا جس نے سوشل میڈیا پر دھوم مچا رکھی ہے۔ بین الاقوامی کرکٹ کونسل کے انسٹاگرام اکاؤنٹ سے سنجیدہ اسلام کے برائیڈل شوٹ کی تصاویر شیئر کی گئی ہیں۔ عروسی لباس اور زیورات پہنے سنجیدہ اسلام ایک گراؤنڈ میں موجود، ہاتھ میں پھولوں کے بجائے بلہ تھامے ہوئی ہیں۔ سنجیدہ اسلام نے اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹ پر بھی اپنی شادی کی چند تصاویریں شیئر کی ہیں جس میں انہوں نے ان کے خاوند کے ہمراہ دیکھا جا سکتا ہے۔ زمبابوے کے خلاف ہوم سیریز میں بیٹنگ کوچ یونس خان اور اسپین بولنگ کوچ مشتاق احمد کو ٹیم مینجمنٹ کا حصہ نہ بنانے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ قومی ٹیم کو ہیڈ کوچ مصباح الحق کی صلاحیتوں پر ہی انحصار کرنا ہوگا۔
پی سی بی کا یونس خان کے ساتھ دورہ انگلینڈ تک کرکٹ کوچ کا معاہدہ ختم ہونے کے بعد یونس خان کو زمبابوے کے خلاف سیریز کا حصہ نہ بنانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ بورڈ حکام کے نزدیک ٹیسٹ میچز کے دوران یونس خان کی موجودگی زیادہ مفید ثابت ہو سکتی ہے۔ چونکہ زمبابوے کے خلاف سیریز میں ٹیسٹ میچز شامل نہیں ہیں، اس لیے یونس خان کو دورہ نیوزی لینڈ کے لیے ٹیم انتظامیہ کا حصہ بنایا جا سکتا ہے۔ زمبابوے کے خلاف مجوزہ ٹیم انتظامیہ میں مصباح الحق ہیڈ کوچ، منصور رانا ٹیم مینیجر، وقار یونس بولنگ کوچ، عبد المجید فیلڈنگ کوچ، کلیف بیکن فزیو تھراپسٹ، شاہد اسلم مومنٹو ہیڈ کوچ، مصباح الحق کرنل ریٹائرڈ عثمان انور سیکیورٹی مینیجر شامل ہیں۔ پاکستان سپر لیگ ایڈیشن 5 کے بقیہ میچز کب ہوں گے؟ پاکستان کرکٹ بورڈ اور پاکستان سپر لیگ فرنچائز نے یقینی بنانے